अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। मैं हूं ज़हर इश्तियाक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कोरलड्रा स्क्रीन पे ओपन है, यानी कि आज कोरलड्रा की नेक्स्ट क्लास है। लास्ट क्लास हमने पढ़ी थी रेक्टेंगल टूल के बारे में। ठीक है, रेक्टेंगल टूल से ऊपर जितने भी टूल हैं ये सारे हमने पिछली क्लासेस में पढ़ चुके हैं और इनकी सारी क्लासेस मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट में मौजूद हैं। अगर आपने वो क्लासेस नहीं ली तो आप जाके वो क्लासेस ले सकते हैं। आज हमारा टॉपिक है इक्लिप्स। इक्लिप्स कैसे काम करता है, इसके क्या फंक्शंस हैं, कैसे इसको आप यूज करते हुए डिजाइनिंग कर सकते हैं, आज हम सारा कुछ इस पे डिस्कस करेंगे। तो एक चीज और कि काफी देर बाद मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आज कम से कम 10-15 दिन बाद वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो थोड़ी सी मसरूफियत हो गई थी जिस वजह से वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो सकी। तो अब इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूंगा कि हफ्ते में एक वीक में कम से कम 3 क्लासेस तो लाजमी हो। ठीक है ना, 3 क्लासेस लाजमी हो ताकि आप लोग जल्दी से इसको आगे बढ़ लेके चलें और हमारा कोरलड्रा कंप्लीट हो। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें, रेड बटन जो नीचे आ रहा है उसको दबाएं, ठोकें, थोड़ी मारें उस पर, और बेल आइकन को भी प्रेस करें। इसकी रीजन कि आपको हर आने वाली क्लास, हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इक्लिप्स क्या चीज है? जैसे रेक्टेंगल मैंने पढ़ाया आपको, रेक्टेंगल को दबा के रखे तो इसमें 2 ऑप्शन आते हैं, रेक्टेंगल और 3 पॉइंट रेक्टेंगल। अब 3 पॉइंट रेक्टेंगल जो है पुराने जो से यूज कर रहे हैं कोरलड्रा X7 X5, उसमें ये ऑप्शन नहीं है। इसका कोई ज्यादा काम भी नहीं है, आप रेक्टेंगल की मदद से सारा काम कर सकते हैं। ऐसे ही इक्लिप्स में भी ये वाला ऑप्शन है, 3 पॉइंट इक्लिप्स। ये भी फंक्शन बहुत ज्यादा यूज नहीं होता, लेकिन ये अगर इसमें नए कोरलड्रा में है तो मैं इसका आपको तरीकाकार जरूर बताऊंगा, लेकिन हमारा इक्लिप्स जो है इससे ही हम टोटल सारा काम कर लेते हैं। तो इक्लिप्स को जैसे ही मैंने सिलेक्ट किया, आप देखें ऊपर सारी जो सी है प्रॉपर्टी चेंज हो गई है, इक्लिप्स की आ गई है, सर्कल की आ गई है, देखें। ठीक है ना, यहाँ पे सारा कुछ उसका आ गया। अब इक्लिप्स मैंने सिलेक्ट कर लिया। आप इक्लिप्स को सिलेक्ट करके जैसे ही आप माउस के कर्सर को देखेंगे, आपके कर्सर के साथ छोटा सा इक्लिप्स बना आ गया। ठीक है, यानी कि अब आप जब भी लेफ्ट क्लिक करके ड्रा करेंगे तो ये देखें ये इक्लिप्स आपका ड्रा हो रहा है। अब आपने इसको क्लिक जहां पे किया है वहां से शुरू होगा और आप माउस की मदद से जिधर को लेके जाएंगे, अगर आप इसको वर्टिकल में लेके जाएंगे तो ये वर्टिकल में बन जाएगा, अगर आप इसको हॉरिजॉन्टल में लेके जाएंगे तो ये हॉरिजॉन्टल में बन जाएगा। जिस तरीके से आप बनाना चाहें इसको बना सकते हैं। ठीक है, और अगर आप चाहते हैं कि मैं सर्कल बनाऊं तो आप इसे सर्कल भी बना सकते हैं। ये मैंने कोशिश की है, करता हूं यहाँ पे कि पूरा सर्कल बन जाए। ठीक है, माउस की मदद से तो ये मैंने बना लिया। ठीक है, अब मेरी नजर में ये बिल्कुल गुलाई में है सर्कल, लेकिन अगर आप इसकी पैमाइश करना चाहते हैं कि ये चारों साइड से सेम है या नहीं है, तो आप इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे प्रॉपर्टीज में ये इसकी साइज आ रहा है। ठीक है, इसकी ये ऑब्जेक्ट की साइज क्या है, हाइट कितनी है और लेंथ कितनी है, हाइट और विड्थ यहाँ पे दोनों आ रही है। आप देखें कि ये जो विड्थ है इसकी 154 है और हाइट जो सी है 139 है, यानी कि ये चारों साइड से एक सेम नहीं है। तो इसको सेम करने के लिए हम क्या करेंगे, हम एक तो तरीका कार है, इसको मैं वैल्यू दे देता हूँ मैनुअल। ठीक है ना, यहाँ पे मैंने इसको सेलेक्ट किया, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 150 और नीचे वाले में भी मैं लिख देता हूँ 150। मैं जैसे ही एंटर करूंगा तो अब देखें ये पूरा गुलाई में आ गया, ये चारों साइड से इसकी सेम हो गई है। 150 मिलीमीटर इसकी विड्थ हो गई है और 150 मिलीमीटर इसकी लेंथ हो गई। तो ये तरीका भी एक है कि आप इसको पूरा गुलाई में बना सकते हैं। और दूसरा तरीका ये है कि आप जैसे ही क्लिप्स को सिलेक्ट करेंगे, आप कंट्रोल दबा के अगर इसको ड्रा करेंगे तो क्या होगा, ये चारों साइड से सेम ड्रा होगा। आपने जितना भी साइज लेना है इसको यहाँ पे साइज ले सकते हैं। ठीक है, और अगर आप बिलफर्ज इसकी कोई हाइट और विड्थ जो सी है अपने साइज के मुताबिक करना चाहते हैं तो आप इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे मैनुअली भी दे सकते हैं। जैसे कि मुझे चाहिए यहाँ पे बिलफर्ज 10 बाय 10 का। ठीक है, तो मैं यहाँ पे 10 और नीचे भी 10 लिख देता हूँ। एंटर करूंगा तो ये देखें छोटा सा 10 बाय 10 का मेरे पास सर्कल आ गया। ठीक है, एक तरीका इसका ये है।
اس کو میں یہاں سے ریموو کرتا ہوں. اور کیا کام ہے, ایکلپس کو آپ جیسے ہی آپ نے اس کو ڈرا کر لیا, اب اس کے آپ جیسے ہی پک ٹول سے سلیکٹ کریں گے تو آپ دیکھیں اس کے چاروں سائڈس پہ یہ کچھ نوڈس آ رہے ہیں. اس سے کیا ہوگا, پک ٹول کی مدد سے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ اس کو جب آپ ادھر کو کھینچیں گے تو آپ دیکھیں یہ ایک سائڈ اس کی ادھر کو جا رہی ہے, جہاں سے آپ نے سلیکٹ کیا ہے وہاں سے. آپ اس کو لمبائی میں بھی کر سکتے ہیں لیکن یہ پھر گلائی میں نہیں رہے گا. ٹھیک ہے, اگر آپ اس کو شیپ چینج کرنا چاہتے ہیں اس طرح کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کو اوپر سے پکڑیں گے تو یہ اوپر اور نیچے سے ہوگا, سینٹر سے نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اگر آپ اس کے کارنر سے کسی بھی کارنر سے پکڑیں گے تو پھر کیا ہوگا, یہ 3 سائڈ سے چینج ہوگا. اور جیسے ہی اگر آپ اس کو شفٹ دبا لیتے ہیں تو کیا ہوگا, چاروں سائڈ اس کی بڑی چھوٹی ہونے لگ پڑی ہے. جیسے ہی آپ شفٹ کی مدد سے کچھ بھی کریں گے, بالفرض میں یہاں پہ ایک ایکلپس دوبارہ ڈرا کرتا ہوں اور شفٹ دبا لیتا ہوں تو آپ دیکھیں کیا ہو رہا ہے, چاروں سائڈ سے یہ ڈرا ہو رہا ہے بڑا چھوٹا. اور یہ شیپ اس کی جو سی ہے, ہم جدھر ماؤس لے کے جا رہے ہیں ادھر جا رہی ہے. اگر میں اس کو برابر پہ لانا چاہتا ہوں تو میں ساتھ کنٹرول بھی پریس کر لوں گا. اب کیا ہوگا, بڑا چھوٹا کر رہا ہوں, یہ پورا گلائی میں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا, وہ بھی چاروں سائڈ سے رہا ہے اور گلائی میں ہو رہا ہے. اور اگر میں شفٹ چھوڑ دیتا ہوں تو کیا ہوا, جہاں پہ میں نے کلک کیا وہاں سے سٹارٹ ہوا ہے اور اس کو میں بڑا چھوٹا کر رہا ہوں, کنٹرول میں نے دبایا, یہ پورا گلائی میں ہو رہا ہے. اور جیسے ہی کنٹرول بھی چھوڑ دیتا ہوں تو اس کا سائز فری ہینڈ ہو گیا, آپ جدھر کو مرضی اس کو ڈرا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ایکلپس کا کام یہ ہے, آپ اس کو گلائی میں کوئی بھی شیپ بنا کے اس کو ڈرا کر سکتے ہیں. اس میں بعد میں کلر کرنا چاہیں تو کوئی بھی کلر بھی کر سکتے ہیں. فی الحال اس کا کلر ختم کرتے ہیں, اس کو یہاں سے ڈیلیٹ کرتا ہوں. اب اس کی پراپرٹیز بھی آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, پراپرٹیز کیا ہے, پراپرٹیز میں ایک تو یہاں پہ آپ کو مل رہا ہے جو آپ کو تقریباً ہر فنکشن میں ملے گا اس کو مرر کرنے کے لیے. یہ آپ کو ٹیکسٹ میں بھی ملے گا, ریکٹینگل میں بھی ملے گا اور ایکلپس میں بھی ملے گا. یہ مرر کا فنکشن ہے. ٹھیک ہے, اس کو آپ مرر کر سکتے ہیں. یہ آپ کو اتنا فیل نہیں ہوگا کیونکہ یہ سرکل ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ یعنی کہ سائڈ چینج کر رہا ہے, اس کی ہاریزونٹل اور ورٹیکل. اس کے بعد یہاں پہ 3 آپشن یہ ہیں, ان کو آپ نے سمجھنا. ٹھیک ہے, اب میں نے یہ ایک پورا گلائی میں ایکلپس بنایا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اگر میں یہاں سے یہ سینٹر والا سلیکٹ کرتا ہوں, اس کو بولتے ہیں پائی. جیسے میں اس کو سلیکٹ کرتا ہوں تو آپ دیکھیں یہاں پہ یہ چیز بن گئی ہے. ٹھیک ہے, اب اس کی آپ سائز اس کے جو سا یہ منہ اس کا کھلا ہے اتنا, اس کو آپ سائز کے مطابق چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں یہاں پہ اماؤنٹ ایڈجسٹ کر کے. جیسے کہ یہاں پہ میں نیچے کرتا ہوں تو یہ دیکھیں یہ بند ہونے لگ پڑا. اگر میں اوپر والا حصے کو بڑھاؤں گا تو یہ اوپر سے بند بھی ہوگا اور کھل بھی جائے گا, آپ جتنا بھی اس کو بڑھانا چاہیں. ٹھیک ہے, اور ایک ہے یہ, اس کو بولتے ہیں آرک. جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو یہ صرف آرک بنائے گا, یہ سرکل پورا کلوز نہیں ہوگا. اچھا, اس کو بنانے کے لیے اس میں آپ کلر بھی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, اس کا طریقہ پھر میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا کہ اگر اتنے حصے کو کلر کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے. یہ آرک میں کلر نہیں ہوگا, اس میں کلر ہو جائے گا, اس میں آپ کوئی بھی کلر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کو اگر آپ موو کرنا چاہیں تو آپ یہاں سے موو بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ چیزیں آ گئی پراپرٹیز میں. اس کے علاوہ یہاں پہ یہ آپ کو پہلے بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے, یہ اس کی آؤٹ لائن ہے. آؤٹ لائن کی آپ اگر اس کی ہائٹ یا لینتھ بڑھانا چاہتے ہیں, پھر یعنی اس کی موٹاپا اس کا بڑھانا چاہتے ہیں آؤٹ لائن کا, تو آپ یہاں سے اس کو 3 میں کرتا ہوں تو آپ دیکھیں اس کی آؤٹ لائن تھوڑی سی بڑھ گئی ہے. اگر میں اس کو 10 کر دیتا ہوں تو آپ دیکھیں آؤٹ لائن بڑھ گئی. ٹھیک ہے, اگر میں دوبارہ سرکل پہ کرتا ہوں یہ دوبارہ سرکل ہو جائے گا. تو اس کو میں نے یہاں سے موو تھوڑا سا کیا. ٹھیک ہے, اس طریقے سے یہ اس کی پراپرٹی ہے. تو ایکلپس کا کوئی کام اتنا لمبا چوڑا نہیں ہے, لیکن آپ اس پہ ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. جیسے میں نے یہاں پہ آپ کو یہ بتایا کہ یہ پائی جو ہے اس کو آپ ایک اور طریقے سے کر سکتے ہیں مینولی. اگر آپ شیپ ٹول پکڑ لیتے ہیں تو آپ کے پاس یہ نوٹ بنے آ گئے ہیں, آپ اس کو نوٹ پکڑ کے بھی اس کو بڑا چھوٹا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آرک ہو گیا. آپ اس کو جہاں پہ بھی رکھنا چاہیں آپ رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, ایک یہ طریقہ. اس کے علاوہ اگر آپ اس پہ رائٹ کلک کر کے اس کو کنورٹ ٹو کروز کر لیتے ہیں تو کیا ہوگا, یہاں پہ ڈوٹس آپ کو نظر آ رہے ہیں. اب آپ اس کی شیپ ٹوٹلی تبدیل کر سکتے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو یہ جو سا ٹول ہے شیپ ٹول, اس کا فنکشن بتایا کہ آپ اس سے شیپس کریٹ بھی کر سکتے ہیں اور شیپس کو بنا بھی سکتے ہیں. اب اس کی شیپ میں اپنی مرضی سے رکھ سکتا ہوں. اس کو میں ایسے کر سکتا ہوں, اس کو میں ایسے کر سکتا ہوں, اور یہاں سے میں اس کو
जिस तरीके से भी बनाना चाहूँ, ये एक स्टाइल बन गया। ठीक है, ये देखिए इस तरह आप किसी तरह भी इसको शेप टूल से शेप दे सकते हैं। ये नोड मैं डिलीट कर देता हूँ और ये देखिए ये एक एल की शेप बन गई है। अगर इस तरीके से करें तो ये एक एल लिखा गया। ठीक है, ये आप लोगो टाइप इस तरह का बना सकते हैं। किसी तरह का भी डिजाइन आप कोरोड्रा में इस तरीके से शेप टूल की मदद से ड्रा कर सकते हैं। तो आज की क्लास इतनी ही थी, छोटी सी क्लास है। इक्लिप्स का टूल आगे जाके बहुत ज़्यादा काम आएगा, इसकी आपने प्रैक्टिस लाजमी करनी है। कोई चीज़ समझ ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और पुरानी क्लासेस आप लाजमी अटेंड कीजिएगा। और इंशाल्लाह आगे कोशिश करूँगा मैं कि एक वीक में कम से कम 3 क्लासेस लाजमी। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और इस चैनल का भी। अल्लाह।